बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीश नदी। बुलेटिन का आगाज करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले रुक करते चलें जी गोजर खान का, जहाँ पर मियाँ हारून हुसैन के साहबजादे मियाँ अब्दुल्ला हारून ने फर्स्ट पोजीशन नाम कर ली। अल्ताफ हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ सहाफ़ी फ्रीडम यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के मियाँ हारून हुसैन सदर के साहबजादे मियाँ अब्दुल्ला हारून ने जमात नर्सरी में 100% नंबर हासिल करके फर्स्ट पोजीशन हासिल की। मियाँ हारून हुसैन ने बेटे की शानदार कामयाबी को अल्लाह पाक का फजल करम और उस्ताज़ा कराम की मेहनत का समर करार दिया है। उम्मीद जाहिर की कि दुआ है कि अल्लाह पाक जिंदगी के हर मैदान में बच्चे को कामयाब करें। उन्होंने कहा कि ये अमर काबिल जिक्र है कि दी न्यू एम्स स्कूल गोजर खान का शुमार गोजर खान के बेहतरीन तालीमी इदारों में होता है, जहाँ तालीम के साथ साथ बच्चों की किरदार साजी पर भी खुसूसी तवज्जो मरकूज की जाती है। बच्चों की शख्सियत के मस्बत पहलू उजागर करते हुए इन्हें आने वाले दौर के चैलेंजेस से निमटने के लिए तैयार किया जाता है। दीपालपुर के हवेली लखा रोड की बात करेंगे, जहां पर कैरी डिब्बा और रिक्शे में खौफनाक तसादुम हुआ। खातून समेत 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदा अवैस अली जट। आज ही बिल्कुल हादसे में खवातीन समेत 4 अफराद जख्मी हो गए। अतला मिलने पर मोटर बाइक सर्विस और एम्बुलेंस फौरी जाए हादसे पर पहुंच गई। रेक्सो टीमों ने जख्मियों को फौरी इब्तदाई तबी इमदाद फराम की। जख्मियों को इब्तदाई तबी इमदाद फराम करने के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जख्मियों की शनाख्त शकीला बीबी जोजा शर्जील 17 साल तकरीबन, शर्जील व मोहम्मद शफी 20 साल तकरीबन, अली असगर व मोहम्मद इकबाल 35 साल तकरीबन, मोहम्मद रमज़ान व मोहम्मद शफीक 40 साल तकरीबन के नामों से हुई। सीनियर एंकर पर्सन अवैस अली जट, नुमाइंदा NN24 न्यूज़ जी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं, रुक करते चलेंगे अब झोल का, जहां पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। शालीमार गार्डन झोल में झोल के वार्ड नंबर 4 के नौजवानों की जानिब से शहर की तारीख में बुनियादी मसाइल के हल के हवाले से पहली बार तश्कील दी गई अहले मोहल्ला यूथ की जानिब से पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। मुनक्किदा तकरीब में चेयरमैन टाउन कमेटी झोल राना राशिद ने भी बतौर मेहमान खास शिरकत की। मेजबानी के फराइज अहले मोहल्ला यूथ के सदर रसूल बख्श मलिक, शेर खान राजपूत और दीगर ओहदेदारान मेंबरान ने सरंजाम दिए। दीगर मेहमानाने गिरामी में राना जुल्फकार, मलिक मोहम्मद सरवर, मलिक फैज मोहम्मद उर्फ मिठू, अब्दुल रज़ाक शर, गुलाम साबिर राई समेत दीगर भी शामिल थे। तकरीब में शरीक तंजीमी ओहदेदारान ने तकरीब के मेहमान खास टाउन चेयरमैन राना राशिद को अजरकों के तोहफे पेश किए। कबल से तकरीब में पहुंचने पर तंजीम के ओहदेदारान ने टाउन चेयरमैन राना राशिद का गर्मजोशी और पुरतपाक अंदाज में इस्तकबाल किया और जबरदस्त गुलबाशी की। दीपालपुर के पाकपतन रोड का अहवाल बताते चले, जहां पर खौफनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया। एक शख्स अपनी जिंदगी की बाजी हार गया। पाकपतन रोड मिर्जा पुल के करीब मजदा ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर। इम्तियाज हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक एक शख्स जाम बहक हुआ, जबकि खातून समेत 2 अफराद जख्मी। लाश और जख्मियों को इब्तदाई तबी इमदाद के बाद हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। जाम बहक होने वाले शख्स की शनाख्त गुलाम मुस्तफा वल्द बाग अली, उम्र 42 साल, सकना कोड़िया वाला, रामपुरा, बहावल नगर के नाम से हुई, जबकि जख्मियों में गुलनाज सोजा रमजान और रमजान वल्द बाग अली शामिल। नंगर पार्कर के गांव हिरार डिथा में कोहली बिरादरी की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। कोहली बिरादरी की जानिब से अपनी ही बिरादरी की एक खातून जम्मू कोल्हन के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। कोहली बिरादरी ने एहतजाज करते हुए कहा कि 4 दिनों से मुसलसल एहतजाज करने वाली खातून जम्मू कोल्हन गाँव के मोअज़्ज़िज़ीन अल्लाह रखियो डिथो और अल्लाह डिनो डिथो के खिलाफ जबरदस्ती जिनसी ज्यादतियों के झूठे इल्जामात लगा रही है और मुकदमात भी दर्ज कराए हैं, वो भी झूठे हैं। एहतजाज करे रहिया आहियूं। जेको हिकु वॾेरो अलाह रखियो ॾिठो आहे ऐं वॾेरो ॾिनो ॾिठो आहे, इहे हिकु असांजा बहितरीनु सुलझल माण्हू आहिनि। इन्हनि ते हिकु माना कारो दाग बनाइण जो निशानो ठाहियो वियो आहे। उनजे लाइ असां एहतजाज करे रहिया आहियूं। ॻोठ हीरा ॾेथा में जेको जम्मू कोल्हण वई आहे, एहतजाज करे पई त मूंसां हू थियो आहे, हीअं थियो आहे, बिल्कुलु इहो फेक आहे। इहो माण्हुनि जे चवण ते आहे, ॿियो कुझु बि न आहे। सिर्फ़ु माण्हुनि जे चवण ते लॻी आहे त अहिड़ा के माण्हू आहिनि जेके पासे पासे में वेठा आहिनि, उहे चवनि था उनखे हीअं करिणो आहे, पाण हीअं करिणो आहे। उन जे करे असां एहतजाज करे रहिया आहियूं ॻोठ हीरा ॾेथा। नाज़रीन, आपने देखा ये जो कोली बिरादरी है वो एहतजाज कर रही है। इनका कहना है कि जो जम्मू कोल्हण 4 दिन कबल जो अल्लाह रखियो डेतो और अल्लाह नु डेतो के खिलाफ एहतजाज कर रही है, उन पे इल्ज़ाम लगा रही है, वो इल्ज़ाम बेबुनियाद हैं। उनकी कोई सदाकत नहीं है। जो मीडिया ट्रायल कर रही है
اس میں کوئی بھی صداقت نہیں ہے. ہماری کمیونٹی کو بدنام کر رہی ہے. اس وجہ سے ہم جو اعلیٰ ادارے ہیں ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے. لوتھرا سے بہاولپور کی طرف چلنے والی اسپیڈو بس حادثے کا شکار ہو گئی. بس ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل لوتھرا کے قریب بس ڈرائیور کو دل کا دورہ پڑنے سے بس قومی شاہراہ سے اتر کر فصلوں میں لگے پول سے جا ٹکرائی. حادثے میں تمام مسافر محفوظ رہے جبکہ بس ڈرائیور کو اہل علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت ضلعی ہاسپٹل منتقل کیا. ریسکیو ٹیمز بھی موقع پر پہنچ گئی. اب آپ کو بتاتے چلیں جی بینا سے جہاں پر رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی منافع خوروں نے بھی سر توڑ کوششیں شروع کر دی اور عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا ہے. رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی منافع خور سرگرم ہو گئے. کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ کر دیا. عوام کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا. عوام حکومت سے یہی مطالبہ کر رہی ہے کہ رمضان کے ببرکت مہینے میں سہولت بازاروں کے بجائے پرائس کنٹرول کمیٹی کو ایکٹیو کیا جائے. سہاوا کے چکوال روڈ کا رخ کرتے چلیں جہاں پر بچوں کی اسکول وین حادثے کا شکار ہو گئی. پھلڑے سیدہ میں بس اسٹاپ پر بچوں کی اسکول وین کو حادثہ پیش آ گیا. تمام بچے محفوظ رہے. حادثہ بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا. وین پھلڑے سیدہ کی جانب سے آ رہی تھی کہ بریک فیل ہو گئی اور روڈ کے درمیان سیفٹی دیوار سے جا ٹکرائی. پیٹرولنگ پولیس شادیلس کا فوری پہنچ گئی اور روڈ سے بس کو فوری ہٹا دیا گیا. ٹریفک بھی بحال ہو گئی. اسسٹنٹ کمشنر شجاباد کی جانب سے بھی کھلی کچہری لگائی گئی اور عوامی شکایات کو سنا گیا. اسسٹنٹ کمشنر شجاباد سورج مبشر کی راجہ رام ہائی اسکول میں ریونیو کے متعلق کھلی کچہری میں ونڈا کراؤ سکھ پاؤ پالیسی پر عمل درآمد کو یقینی بناتے ہوئے تحصیل بھر کے پٹواریوں سے ونڈا جات کے لیے مشترکہ کھاتوں کی تقسیم کے حوالے سے زمینداروں نے ونڈا جات جمع کرائے. 54 ونڈا جات کی تکمیل ہوئی. موقع پر ہی زمینداروں کھاتہ داروں کے مسائل سنے گئے. اس موقع پر تحصیلدار محمد عثمان، نائب تحصیلدار محمد توصیف، نمبردار رانا غلام مرتضی، نون پٹواریوں کے صدر مہر یوسف سیال، عمر فاروق چوہدری، ظفر اقبال پٹواری، چوہدری طارق رانا، فیاض احمد نون سمیت معززین علاقہ کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ کی مرکزی صدر فریال تالپور لاڑکانہ پہنچ گئی. پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ کی مرکزی صدر رکن سندھ اسمبلی فریال تالپور لاڑکانہ پہنچ گئی. فریال تالپور کی ٹارگیٹڈ فائرنگ میں قتل ہونے والے تاجر سنجے کمار کے ورثہ سے ملاقات. فریال تالپور نے سنجے کمار کے ورثہ سے تعزیت کی اور اظہار افسوس کیا. فریال تالپور فائرنگ میں زخمی ہونے والے تاجر رونق کمار کے گھر بھی پہنچی. فریال تالپور کا رونق کمار کے اہل خانہ سے ملاقات مکمل انصاف کی یقین دہانی کرا دی. فریال تالپور کے ہمراہ MNA خورشید جونیجو، MNA رمیش کمار اور MP سردار سہیل انور سیال بھی موجود تھے. فریال تالپور نے کہا اقلیتی برادری خود کو تنہا نہ سمجھے. سندھ پاکستان کا بچہ بچہ ان کے ساتھ ہے. پنڈی گھیب میں غیر قانونی اڈوں کی وجہ سے ایک طرف جہاں پر ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے تو دوسری جانب دکانداروں کی مشکلات میں بھی خاصا اضافہ دکھائی دے رہا ہے. اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندہ زاہد ضیاء سے. جی پنڈی گھیب میں غیر قانونی اڈوں کی وجہ سے ٹریفک کی روانگی میں مشکلات پیش آ رہی ہے. راول ہوٹل چوک میں روڈ کے اوپر گاڑیوں کی لائنیں لگی ہوتی ہیں. اگر 2 ٹریلے آ جائیں آمنے سامنے سے تو ٹریفک جام ہو جاتا ہے کیونکہ روڈ کے پہ گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانگی متاثر ہوتی ہے اور روڈ بھی بلاک ہو جاتا ہے. دکانداروں کا مطالبہ ہے کہ انتظامیہ ان تمام گاڑیوں کو ذرا بس سٹینڈ منتقل کرے تاکہ روڈ بھی کھلا ہو جائے اور ٹریفک کی روانگی میں بھی آسانی ہو جائے. زاہد ضیاء NAN 24 نیوز پنڈی گھیب. ڈیرہ اسماعیل خان میں ادب زار فورم کے زیر اہتمام مشاعرے کا انعقاد کیا گیا. سلیم جاوید ایوان کی رپورٹ کے مطابق ادب زار فورم کے زیر اہتمام غلام اسحاق خان ہال اسلامیہ اسکول میں کل پاکستان امن مشاعرہ منعقد ہوا. مشاعرے کے اسٹیشن کمانڈر بریگیڈیئر عامر حیات نے خصوصی معاونت کی اور شرکت کی. شیلڈز بھی تقسیم کی. مشاعرے کے مہمان خاص ممتاز گورمانی اور صدارت افضل خان نے کی. مشاعرے میں ممتاز پشتو شاعر اور دانشور سرپرست ادب زار فورم ثناء اللہ شمیم گنڈاپور اور افسانہ نگار نین الہی میمن نے بھی خصوصی شرکت کی. مہمان شعرا میں مصور عباس، فرحان عباس بابر ٹیکسلا، باسط علی حیدری گوجر خان، شاہد لحاظ بنو اور وسیم شاہ شرار بنو شامل تھے. مشاعرے میں مقامی شعرا کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور اپنا اپنا کلام سنایا. سامعین نے بھرپور انداز میں شرکت کر کے شعرا کو داد دی. ارباب دانش فورم کے سرپرست گلزار احمد اور صدر ابو المعظم بھی مشاعرے میں شریک ہوئے. 8واں کل پاکستان امن مشاعرہ کامیابی سے منعقد کرانے پر ادب زار فورم کے اراکین اور منتظمین کو خصوصی مبارکباد بھی پیش کی گئی.
फोर्ट अब्बास में दिल के आरसे में मुब्तला एक मरीज को एयर एम्बुलेंस के जरिए लाहौर के कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। फोर्ट अब्बास से हमारे नुमाइंदा समीउल्लाह गाजी की रिपोर्ट के मुताबिक फोर्ट अब्बास में दिल के आरसे में मुब्तला एक मरीज को रेस्क्यू 1112 फोर्ट अब्बास ने एयर एम्बुलेंस के जरिए लाहौर कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल मुंतकिल किया। रेस्क्यू 1112 फोर्ट अब्बास में एयर एम्बुलेंस की सहूलत MPA फोर्ट अब्बास चौधरी काशिफ नवीद पंसोता की काविशों से मुमकिन हुई और एयर एम्बुलेंस के जरिए बरवक्त इलाज मुमकिन हुआ। फोर्ट अब्बास के शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से पंजाब की आवाम के लिए एयर एम्बुलेंस सर्विस के आगाज को एक नेमत करार दिया। शुक्रिया अदा किया कि इस सर्विस को मजीद बढ़ाया जाए ताकि इस सर्विस से मजीद लोग भी इस्तिफादा हासिल कर सके। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर अपने के साथ।